वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। मेरी कल वाली स्टोरी पर मेरे जितने भी लिसनर्स ने मुझे कमेंट किए थे उन सब के नेम्स इस वीडियो के लास्ट में मैं ऑन एयर करूँगी, सो प्लीज़ कीप लिसनिंग। लिसनर्स, आज आप लोगों के लिए बैक टू बैक मैं 2 से 3 खौफनाक वाक़यात लाई हूँ, खौफनाक स्टोरीज़ लाई हूँ जो मैं अपनी इस एक वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले जो मैं स्टोरी शेयर कर रही हूँ, मलीहा तारिक हमारी एक रेगुलर लिसनर हैं, डेली कमेंट भी करती हैं अमेरिका से। उन्होंने एक स्टोरी शेयर की है। वो कहती हैं कि वो अमेरिका से वापस पाकिस्तान आई हुई थी, तो जिन पीर साहब की वो बैत थी उनके तस्बीह खाना में वो बैठी हुई थी। तो कनाडा से उनके एक रिलेटिव थे, भाई थे उनकी कॉल आई और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। उन्होंने अपना एक मसला शेयर किया कि मैं बहुत दिनों से एक अजीबो-गरीब मुसीबत में गिरफ़्तार हूँ, मेरी कुछ मदद करें। उनके साथ प्रॉब्लम ये थी, वो कनाडा में थे और एक स्टोर के ऊपर काम करते थे एज ए सुपरवाइज़र। कनाडा में जो स्टोर्स हैं वो रात को 11 बजे तक, उनके वहाँ के रात के 11 बजे तक वो सब बंद हो जाते हैं। और जिनके साथ ये प्रॉब्लम आ रही थी वो वहाँ पर सुपरवाइज़र थे, इसलिए वो रात को जब स्टोर क्लोज़ करते थे तो हर चीज़ को चेक करते थे कि हर चीज़ अपनी जगह के ऊपर बिल्कुल सही सलामत हो। कुछ दिनों से उनके साथ एक अजीबो-गरीब सी हैपनिंग होना शुरू हो गई थी कि रात को जब वो स्टोर को बंद करके जाते थे और सुबह जब आकर खोलते थे तो स्टोर का जितना भी सामान होता था सारा बिखरा पड़ा होता था। वो बहुत ही परेशान हुए कि मैं तो जब रात को इस स्टोर को बंद करके गया था तो हर चीज़ अपनी जगह पर थी, फिर मेरे बाद किसने इस स्टोर को खोला और उसका ये हाल किया, जबकि उस स्टोर को खोलते भी वही थे, बंद भी वही करते थे और कीज़ भी सिर्फ़ उनके पास ही होती थी। वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हुए। उस घबराहट और हड़बड़ाहट में सारे स्टोर को दोबारा सेट किया गया और रूटीन के मुताबिक काम किया गया। वो भी सारा दिन काम काज में गुजर गया। फिर रात हुई तो उन्होंने हर चीज़ को देखा, हर चीज़ अपनी जगह पर थी। वो फिर स्टोर को बंद करके चले गए। हस्बे मामूल सुबह आकर जब दोबारा स्टोर को खोला तो उसी तरह सारा सामान बिखरा पड़ा था। जो चीज़ जहाँ पर रखी थी वो वहाँ पर नहीं थी। इस तरह से सामान बिखरा पड़ा था जैसे यहाँ पर बाकायदा किसी ने आकर इन चीज़ों को बखेरा है। अब उनकी हैरानगी और परेशानी की कोई हद नहीं थी। उन्होंने यही मुनासिब समझा कि सीसीटीवी फुटेज को चेक किया जाए, क्योंकि अब सीसीटीवी कैमरास हर शॉपिंग मॉल में, हर स्टोर में, इनफैक्ट हर जगह पर प्लेस किए जाते हैं, सिर्फ़ इसीलिए कि अगर नॉर्मल ज़िंदगी से हट के किसी के साथ भी कोई इंसिडेंट हो तो वो उसमें कैप्चर हो सके। जैसे ही स्टोर को सेट किया गया और उसके बाद उन्होंने वो सीसीटीवी फुटेज चेक किया तो उसमें उन्होंने ये देखा कि कोई अनदेखा वजूद है जो नज़र नहीं आ रहा, मगर वो चीज़ों को उठा कर ज़मीन पर फेंक रहा है, वो चीज़ों को उछाल रहा है, हवा में चीज़ें उछल रही हैं और ज़मीन पर गिर रही हैं, मगर गिराने वाला और उछालने वाला नज़र नहीं आ रहा। वो बहुत ही ज़्यादा परेशान थे कि ये एकदम से क्या माजरा शुरू हो गया है। वो सारी सीसीटीवी फुटेज की जो वीडियो थी, मलीहा के जो पीर साहब थे उनको भी वो दिखाई गई। उन्होंने जब उस सारी चीज़ को देखा तो उन्होंने यही कहा कि वहाँ पर जिन्नात का बसेरा है। वो जिन्नात जो एक अनदेखा वजूद है, जिसको वो देख नहीं पा रहे,
اور ان کے جانے کے بعد وہ وہاں پر یہ سب کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ دن کے وقت بھی وہ اپنی موجودگی کا کہیں نہ کہیں کوئی احساس دلاتے ہوں، مگر لوگوں کی رش اور بھیڑ میں اس چیز کو اتنا فوکس نہ کیا جاتا ہو۔ مگر رات کو جب وہاں پر کوئی انسان نہیں ہوتا تھا تو وہ اس طرح سے ان چیزوں کو بکھیرتے تھے۔ پھر ان پیر صاحب نے یہ کہا کہ آپ نے رات کے ٹائم جب اسٹور کو بند کر کے جانا ہے تو وہاں پر اسپیکر میں اونچی آواز میں اذان لگا کر جانی ہے کہ صبح تک وہاں پر اذان گونجتی رہے۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، 3 دن لگاتار وہاں پر رات کے ٹائم اذان کو وہ اسپیکر پر لگا کر اسٹور کو بند کر کے جاتے تھے۔ اور تیسرے دن کے بعد جب چوتھا دن تھا، اس کی رات اور پھر سے اگلا دن وہاں پر کوئی چیز بکھری ہوئی نہیں تھی۔ جب ان لوگوں نے CCTV فوٹیج چیک کی تو پچھلے 3 دنوں کی اس CCTV فوٹیج میں جب اذان کی آواز ہر طرف گونج رہی تھی تو وہ جو جنات تھے، وہ جو شیاطین جنات تھے جو وہاں پر نقصان اور تکلیف کی غرض سے آئے ہوئے تھے، وہ جل رہے تھے، وہ چیخ رہے تھے۔ ان کی چیخوں کی خوفناک آوازیں وہ اس اذان کی وجہ سے گونجتی تھی۔ بے شک اللہ کا کلام برحق ہے اور اذان میں اتنی طاقت، اتنی تاثیر ہے کہ اس نے وہاں سے ان شیاطین جنات کو جلا کر بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ دوبارہ ہمارے اسٹور پر ایسی کوئی ہیپننگ نہیں ہوئی۔ پھر روٹین میں انہوں نے وہاں پر وہ اذان لگانا شروع کر دی۔ لسنرز، میں آپ سب کو بھی یہ ایک میسج دوں گی، اپنے گھر میں ضرور اپنے موبائل فونز پر بے شک یوٹیوب پر جا کر وہاں پر اذان ہوتی ہے جو براہ راست مدینہ پاک سے یا مکہ مکرمہ سے اذان آ رہی ہوتی ہے، اس کو ضرور آن ایئر کیا کریں اپنے گھر میں۔ ان سے رحمتیں آتی ہیں اور بری بلائیں اور برے شیاطین جنات اس جگہ سے، ان گھروں سے ہمیشہ کے لیے رفع دفع ہو جاتے ہیں۔ یہ ملیحہ طارق نے ہمارے ساتھ ایک سٹوری شیئر کی تھی۔ اب پڑھتے ہیں اگلی سٹوری کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی وقاص اکرم ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں دبئی سے۔ وقاص کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے چینل کی خوفناک کہانیاں سنی تو مجھے کافی انٹرسٹنگ لگی کہ آپ ہارر سٹوریز کو بہت سموتھلی اور سمپلی آن ایئر کرتی ہیں اور آپ بالکل بھی کوئی فیک چیزیں اس میں ایڈ نہیں کرتی۔ جیسے کہ میں نے آپ سب لسنرز کو پہلے دن ہی کہا تھا کہ میں جو بھی اپنے چینل پر سٹوری لگاؤں گی وہ ریئل ہوگی اور میں ایز اٹ از ہی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اس میں ایڈ بیک کر کے سٹوری کو فیک بنانے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ غیر مرئی مخلوقات پر ہم سب کا بلیو ہے، ہم جانتے ہیں۔ ضروری نہیں ہوتا کہ جنات اپنا آپ دکھائیں تو ان پر یقین کیا جائے، وہ سامنے آئیں، ہمیں باقاعدہ ڈرائیں تو ہم ان کو مانیں کہ وہ ہیں۔ کبھی کبھار جنات اپنے ہونے کا احساس ہمیں دلاتے ہیں کہ اس جگہ پر ہم لوگ ہیں، آپ لوگ اپنا بچاؤ خود کریں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کے روم میٹ اور وہ جس روم میں ہوتے تھے، ان دونوں نے اپنے روم کا ایک رول بنایا ہوا تھا کہ جب بھی رات کو سونا ہے فون سائلنٹ پہ کر کے سونا ہے، کیونکہ ڈیوٹی آورس چینج ہوتے تھے، کسی نے صبح جانا ہوتا تھا تو کسی نے دوپہر میں۔ ایک دفعہ ایسے ہی وہ دونوں دوست اپنے روم میں سو رہے تھے، آدھی رات کا ٹائم تھا۔ وقاص کے دوست کے موبائل پر ایک عجیب و غریب ساؤنڈ پلے ہو گیا، جس طرح سے اولڈ ہارر موویز میں کوئی دردناک ساؤنڈ پلے ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم لوگ بڑے حیران ہوئے، میرا دوست بھی جاگ گیا، میں بھی جاگ گیا۔ ہم لوگ یہ حیران تھے کہ یہ میوزک کیسے پلے ہو گیا۔ میں نے اپنے دوست سے پوچھا کہ تمہارا موبائل لگتا ہے سائلنٹ پر نہیں تھا، تو اس کا یہ جواب تھا کہ میں نے تو سائلنٹ پر کیا تھا، میں پھر بھی چیک کرتا ہوں۔ جب ان کے دوست نے اپنا موبائل چیک کیا تو ان کا موبائل سائلنٹ پر تھا، اور حیرانگی کی بات یہ تھی
کہ اگر ان کا موبائل سائلنٹ پر تھا اور ایک سائڈ پر تھا تو پھر وہ میوزک کیسے پلے ہوا۔ پھر ان دونوں نے اپنا وہم دور کرنے کے لیے پورے موبائل کو چیک کیا کہ کوئی ایپ اوپن نہ رہ گئی ہو، یوٹیوب کا کوئی ٹیب اوپن نہ رہ گیا ہو، فیس بک کا کوئی ٹیب اوپن نہ رہ گیا ہو، مگر وہ کہتے ہیں کسی ایپ میں کسی جگہ پر وہ ساؤنڈ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا جو ان کے موبائل کے اوپر اس ٹائم تک بھی وہ پلے تھا۔ جب انہوں نے آف سکرین کی اس کے باوجود بھی وہ ساؤنڈ کنٹینیوسلی چل رہا تھا۔ پھر ان کے دوست نے اپنے موبائل کو سوئچ آف کیا اور جب دوبارہ سے اس کو آن کیا تو تب وہ ساؤنڈ آنا رک گیا۔ لسنرز، بعض اوقات اس طرح سے بھی ہوتا ہے، کچھ غیر مرئی مخلوقات کی ایسی اقسامز ہوتی ہیں جو انسانوں کو محض اپنا آپ شو کرتی ہیں کہ ہم یہاں پر ہیں، ہماری بھی موجودگی ہے۔ کبھی آپ لوگوں نے اکثر نوٹس کیا ہوگا رات کے ٹائم جہاں پر ان چیزوں کے اثرات ہوں، کبھی ایسا لگتا ہے کہ آپ کے روم میں کوئی چیز گر گئی ہے یا کوئی آپ کے پاس سے تیزی سے گزر گیا ہے، یا اس طرح سے محسوس ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کی چیزوں کو کوئی چھیڑ رہا ہے، تو وہ محض وہم نہیں ہوتا، وہاں پر وہ چیزیں ہوتی ہیں۔ یہ وقاص اکرم نے ایک انسیڈنٹ شیئر کیا تھا جو ریسنٹلی ان کے اور ان کے فرینڈ کے ساتھ ہوا تھا۔ اب ایک اور انسیڈنٹ ہے، یہ ہمارے ساتھ انڈیا سے شیئر کیا مجھے ای میل کر کے کسی نے، مگر انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ میرا نیم آن ایئر نہ کیا جائے۔ تو اگر اس طرح سے اپنی کوئی پرائیویسی رکھنا چاہے تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس چیز کو پرائیویسی میں ہی رکھوں۔ جنہوں نے میرے ساتھ یہ سٹوری شیئر کی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم انڈیا کے ایک گاؤں میں رہتے ہیں جو کہ آگرہ میں ایک گاؤں ہے، وہاں پر ہم لوگ رہتے ہیں، اور جس جگہ پر ہم رہتے ہیں وہ بہت چھوٹا سا ایک گاؤں ہے۔ وہاں پر ایک ایسی جگہ تھی جہاں پر کہا یہ جاتا تھا کہ پہلے وقتوں میں کوئی قبرستان ہوا کرتا تھا، پھر بعد میں اس جگہ کو ایک خالی پلاٹ کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا۔ تو اس جگہ پر ان کے فادر نے ایک پلاٹ خریدا، وہ جگہ کافی بڑی تھی اور پلاٹس میں اس جگہ کو سیل کیا جا رہا تھا۔ تو ان کے فادر نے وہاں پر ایک پلاٹ خرید لیا اور وہاں پر اپنے رہنے کے لیے ایک جھونپڑی نما، ہٹ نما جگہ بنائی، جیسے گاؤں میں لوگ مٹی کے گھر بناتے ہیں۔ انہوں نے اپنے کلچر کے مطابق بنایا، جیسے ان کے کلچر میں وہ مٹی کے کوٹھری نما گھر بناتے تھے اور اس کے اوپر آئرن اور ٹین کے چھت لگائے جاتے تھے۔ وہ کہتے ہیں ویسے ہی ان کے فادر نے بھی ایک ہٹ وہاں پر بنا لیا۔ ابھی اس کے آس پاس کوئی آبادی نہیں تھی، بہت کم، کوئی 1 2 یا 3 گھر ہوں گے۔ وہ بالکل ویران جگہ تھی اور مانا یہ بھی جاتا تھا کہ اس جگہ پر جنات کا بسیرا بھی ہوتا ہے۔ اس کے باوجود وہ اپنے بچوں کو لے کر اس جگہ پر شفٹ ہو گئے۔ جنہوں نے میرے سے یہ سٹوری شیئر کی ہے وہ کہتے ہیں یہ سٹوری 1994 کی ہے، جب ان کے بڑے بھائی ابھی کچھ مہینوں کے ہی تھے اور اپنی امی کے ساتھ اس گھر میں سو رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے کلچر میں تب اس دور میں وہ لوگ زمین پر بھی سو جایا کرتے تھے، تو وہ بھی زمین پر ہی سو رہے تھے سب، اور ابھی اس گھر، اس ہٹ کو ان لوگوں نے دروازہ بھی نہیں لگایا ہوا تھا، بس اس کے آگے کپڑے کا ایک پردہ لگایا ہوا تھا جس سے باہر سے دھوپ یا رات کے ٹائم ٹھنڈ اندر نہ آئے۔ تقریباً آدھی رات کا ٹائم ہوا تو ان کا جو بھائی اپنی مدر کے ساتھ سو رہا تھا اس کو کوئی چیز وہاں سے اٹھا کر لے گئی، اور وہ جو ان کے پیرنٹس تھے وہ اتنی گہری نیند میں تھے کہ انہیں محسوس ہی نہیں ہوا کہ ان کے پاس سے ان کے بچے کو کوئی اٹھا کر لے کے جا رہا ہے۔ اس بچے کے رونے کی آوازیں بھی کسی کو نہیں سنائی دیں۔ وہ جو غیر مرئی مخلوقات تھیں، وہ جو جنات تھے، اس بچے کو لے کر وہاں سے باہر چلے گئے۔ وہ اس کو کہاں کہاں لے کر گھومتے رہے کوئی نہیں جانتا، کیونکہ رات کا ٹائم تھا اور ان کی اس جگہ پر کوئی اتنی خاص آبادی بھی نہیں تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کے
अम्मी के ख़ानदान के उनका कोई रिलेटिव थे, उनकी अम्मी के मामू लगते थे कोई, उनकी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, सर्दियों के दिन थे, तो उन्होंने आग जलाकर अपने सहन में वो बैठे हुए थे और वहाँ पर बैठ के वो सिगरेट पी रहे थे। उनके घर के बाहर भी दरवाज़ा नहीं था, बकौल उनके कि जब वो गैर मरी मखलूक़ात उस बच्चे को लेकर वहाँ से गुज़री तो आग को देखा तो उस बच्चे को वो फ़ौरन वहीं पर फेंक कर गायब हो गई। जब उन्होंने बच्चे के रोने की आवाज़ सुनी तो जाके उस बच्चे को उठाया कि इतनी रात को किसके बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही है, और बिल्कुल उनके घर के बाहर से। जब बाहर निकल कर देखा उस वक्त बहुत अंधेरा था। उन्होंने उस बच्चे को उठाकर अपने घर के अंदर लेकर आए, देखा तो वो उनके ही रिलेटिव्स का बच्चा था। वो बहुत हैरान हुए कि इतनी रात को इतना छोटा बच्चा यहाँ पर कैसे आ गया। बहुत बुरी तरह रो रहा था। वो बच्चा उन्होंने अपनी मिसेस को दिया और उस बच्चे के घर पर वो गए और जाकर उसके फादर को आवाज़ें दी। जब उनकी आवाज़ सुन के वो बाहर आए तो उन्होंने ये पूछा कि तुम्हारा बेटा किधर है। उनका यही कहना था कि वो अपनी माँ के पास ही सो रहा है। लेकिन जब उन लोगों ने देखा तो उनका बच्चा उनके पास नहीं था। वो लोग बहुत हैरान हुए कि उनका बच्चा आखिर कहाँ गया। वो लोग बहुत घबराए और रोना पीटना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि हौसला रखो, तुम लोगों के बच्चे को कोई चीज़ हमारे घर के बाहर फेंक कर गई है। फिर उन्होंने उस बच्चे को जाकर वहाँ से वापस लिया। तब उनको यकीन हो गया कि जो उन लोगों ने गांव में वो बातें सुनी हुई थी कि यहाँ पर जिन्नात का बसेरा है, वाकई ही वहाँ पर जिन्नात थे। फिर उन्होंने अपने पंडित बुलाए, उन्होंने सरसों के बीज के ऊपर उनको कुछ पढ़ कर दिया और उस सारे इलाके में उन लोगों ने वो बीज बिछाए और अपने घर के आगे दरवाज़ा लगाया, जिसके बाद दोबारा वो चीज़ें उनको उस तरह से तंग नहीं करती थी। मगर वो उन खौफनाक चीज़ों की आवाज़ें रात देर तक सुना करते थे। वो कहते हैं कि हम आज भी जब अपनी अम्मी से वो खौफनाक कहानी सुनते हैं उनके भाई के बारे में तो हम लोगों को बहुत डर लगता है। इसमें अपना फ़ीडबैक ज़रूर दें आप लोगों को आज की तीनों खौफनाक इंसिडेंट, खौफनाक कहानियाँ कैसे लगे। अब मैं अपने लिसनर्स के नेम्स ऑन एयर करूँगी जिन्होंने मेरी कल वाली स्टोरी पर मुझे कमेंट किए थे। सितारा मुअज़्ज़म हमें कमेंट करती हैं, इब्रार विर्क हमें कमेंट करते हैं, फ़रहीन हमें इंडिया से कमेंट करती हैं, सलमा उमर हमें यूएई से कमेंट करती हैं, महा मलक हमें कमेंट करती हैं, हाजी बाबिया हमें कमेंट करते हैं, वलीद बिन खालिद हमें कमेंट करते हैं, साइमा खुरम हमें इंग्लैंड से कमेंट करती हैं, के खान हमें पाकिस्तान लाहौर से कमेंट करते हैं, सैयद मोहम्मद अवैस हमें कमेंट करते हैं, शुएब रुखसार हमें कमेंट करते हैं, बुशरा फ़ारूक हमें कमेंट करती हैं, खिज़र इमरान हमें कमेंट करते हैं, सोहिब शब्बीर हमें कमेंट करते हैं, वकार कुरैशी हमें कमेंट करते हैं, अंबर अली हमें कमेंट करती हैं, सबा नाज हमें कमेंट करती हैं, शाफिया रिफाकत हमें कमेंट करती हैं, तारिक खान हमें कमेंट करते हैं, अली खान हमें कमेंट करते हैं, शुबाना इमरान हमें पाकिस्तान जेलम से कमेंट करती हैं, अकमल मलक हमें सऊदी अरेबिया से कमेंट करते हैं, विशी इकबाल हमें सऊदी अरेबिया से कमेंट करती हैं, साबिर इकबाल हमें पाकिस्तान कराची से कमेंट करते हैं, शेख रुखसार हमें कमेंट करते हैं, आसिफ मंसूरी हमें कमेंट करते हैं, द प्रिंस हमें कमेंट करते हैं, महम अमरीन हमें कमेंट करती हैं, तस्कीन बानो हमें कमेंट करती हैं, एस मलिक हमें कमेंट करते हैं, नदीम पठान हमें कमेंट करते हैं, हफीज़ अहमद हमें कमेंट करते हैं, नाजिश अली ख़ान हमें कमेंट करती हैं, जावेद सैफ़ी हमें कमेंट करते हैं, रोज़ पर्ल हमें कमेंट करती हैं, गेम क्रैकर हमें कमेंट करते हैं, मलिक यासर हमें कमेंट करते हैं, उसामा अली हमें कमेंट करते हैं, सैयद जावेद हमें इंडिया से कमेंट करते हैं, सीमा नाहिद हमें कमेंट करती हैं, नूर सबा हमें कमेंट करती हैं, आमिर अली हमें कमेंट करते हैं। आप सब लिसनर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह से अपना फ़ीडबैक देते रहें। इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ इसी तरह से हॉरर स्टोरीज़ लाती रहूँगी। और लिसनर्स इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं आप लोगों के साथ कोई लाइव सेशन भी करूँगी और मेरी कोशिश होगी कि मैं किसी ऐसी जगह पर आप लोगों के साथ लाइव सेशन करूँ जो मिस्टीरियस भी हो और हॉरर भी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी। नौशीन को दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह निगहबान।